अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इस एपिसोड के आगाज़ में अस्मियान सुल्ताना जंगल में ओलूफ और कांता कोजिनोस के साथ मौजूद होती है। वो ये कह रही होती है, मैं जानती हूँ कि हालात काफ़ी पेचीदा हो चुके हैं। जवाबन कांता कोजिनोस कहता है, वाकई हालात काफ़ी पेचीदा हो चुके हैं। सुल्तान अलाउद्दीन ने ये फैसला किस बिना पर किया है सुल्ताना, जबकि आप उस्मान को मेरे हवाले करने वाली थी। लेकिन सुल्तान ने कांता कोजिनोस की बात काटते हुए अस्मियान सुल्ताना कहती है, बच्चे कभी कभार नाफरमानी कर जाते हैं कांता कोजिनोस, जबकि वो सुल्तान बन जाते हैं तो वो नाफरमानी भी करते हैं और कभी कभार बागी भी हो जाते हैं। लेकिन मैं उसकी वालदा हूँ, मुझे उस पर रहम आता है। ये कहते साथ ही सुल्ताना के हुक्म पर कुछ खवातीन कांता कोजिनोस और ओलूफ के गर्दनों पर अपनी खंजरें रख देती है। ये देखकर कांता कोजिनोस और ओलूफ हैरान होकर रह जाते हैं। फिर अस्मियान सुल्ताना कहती है, मैं तुम पर रहम क्यों करूँ कांता कोजिनोस, क्या तुम मेरी औलाद हो? अपने अल्फाज का चुनाव देखभाल कर करो। फिर पूछती है, क्या अब आप पुरसुकून हैं? कांता कोजिनोस हाँ में सर हिलाता है। फिर सुल्ताना के इशारे पर खवातीन अपनी खंजरें पीछे हटा देती है। सुल्ताना कहती है, बच्चों को समझाना आसान है, जबकि बड़े मर्दों को समझाने में उनकी जान भी जा सकती है। और उस्मान की जान लेने के लिए तुम उसे मारना चाहते हो कांता कोजिनोस। कांता कोजिनोस कहता है, अगर आप ये सब पहले बता देती तो ये सब कुछ ना होता। आप बताएं, मैं उस्मान को कब और कहाँ मारूंगा? सुल्ताना कहती है, अगर उस्मान मेरी हवेली में मरा तो लोग मेरे खिलाफ हो जाएंगे। आज रात अदालत लगने से पहले तुम उसे जिंदान से ले जाओगे और मैं सबसे यही कहूंगी कि उस्मान बागी था और यहाँ से भाग गया है। ये सुनकर कांता कोजिनोस कहता है, आला, बहुत आला, मैं आपके हुक्म का इंतजार करूंगा। इसके बाद अस्मियान सुल्ताना अपने सिपाहियों के साथ वहां से रवाना हो जाती है। इधर मारमाराजिक किले में सल्जूकी सिपाही उस्मान साहब को सुल्तान अलाउद्दीन के सामने पेश करते हैं। सुल्तान अलाउद्दीन उस्मान साहब से पूछते हैं, क्या आप जानते हैं कि मैंने अब तक आपको क्यों नहीं मारा? उस्मान साहब आगे बढ़ते हुए कहते हैं, क्योंकि आप डरते हैं, इसलिए आपने मुझे आज तक नहीं मारा। इस पर सुल्तान कहते हैं, जबकि आपने हमेशा अपने मारने की वजूहत पैदा की है। ये सुनकर उस्मान साहब कहते हैं, कोनिया की चमक मदम हो रही है, आप उसे छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये एक हकीकत है, गजा की आग अब सर्द हो चुकी है और आप उससे डर रहे हैं, इसलिए आपने मुझे नहीं मारा। हर चीज एक असूल के मुताबिक होती है, फैसले के बाद आप मुझे मार देंगे, इससे आपकी हकमियत को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। सुल्तान अलाउद्दीन उठकर उस्मान साहब के पास आकर कहते हैं, अक्लमंद इंसान ज्यादा देर तक नहीं जी पाते उस्मान साहब, इसलिए आपको मरना होगा। कल जब आप मुकदमे के बाद मारे जाएंगे तो मैं आपके बेटे अलाउद्दीन को अपने साथ कोनिया लेकर जाऊंगा। ये कहते साथ ही सुल्तान अलाउद्दीन पलटते हैं तो उस्मान साहब पीछे से कहते हैं, अगर मैं मर भी गया तब भी आप अलाउद्दीन को अपने साथ कोनिया नहीं लेकर जा सकते। ये सुनकर सुल्तान अलाउद्दीन पीछे की तरफ मुड़ते हैं तो उस्मान साहब अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, मेरी सरजमीन के लोग मेरे बेटे की हिफाजत करेंगे। जवाबन सुल्तान अलाउद्दीन कहते हैं, यहाँ तक कि आप मेरे सामने खड़े नहीं हो सकते तो किसी और में इतनी हिम्मत कहाँ से आएगी उस्मान साहब? उस्मान साहब कहते हैं, ये कभी मत भूलिएगा सुल्तान अलाउद्दीन, आप जिस तख्त पर बैठे हैं उस तख्त पर इस्लाम का परचम है। अगर हम गिर भी जाएं तो कोई और आकर इस्लाम के परचम को थाम लेगा। जहाँ तक मेरे बेटे की बात है तो आप मेरे बेटे को कहीं नहीं लेकर जा सकते और मेरा बेटा आपसे बहुत कुछ लेगा। ये सुनकर सुल्तान तजस्सुस से कहता है, इसका क्या मतलब हुआ उस्मान साहब? उस्मान साहब कहते हैं, जब वक्त आएगा तो सब देख लेंगे कि इसका क्या मतलब है। सुल्तान अलाउद्दीन कहते हैं, हाँ हाँ देख लेंगे, हम भी देख लेंगे। और फिर सिपाहियों से कहता है कि उस्मान साहब को उसके ठिकाने पर ले जाओ, यानी कि जिंदान में। ये सुनकर उस्मान साहब खुद ही जिंदान की जानिब रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब सोगौत का मंजर दिखाया जाता है, जहाँ पर मलहन खातून आयशा खातून से कहती है कि गोदाम के 2 दाखिली दरवाजे हैं, मैं ओलगन खातून के साथ सामने वाले दरवाजे से दाखिल होंगी और आप सिपाहियों के साथ पिछले वाले दरवाजे से दाखिल होंगी। हम उससे डरे बगैर उसे पकड़ लेंगे, मुझे वो सांप जिंदा चाहिए। ओरहान और अलाउद्दीन सोगौत आप दोनों के हवाले हैं। इसी दौरान शेख खदाबाली घोड़े पर सवार सोगौत के बाजार में दाखिल हो जाते हैं। शेख खदाबाली को देखकर ओरहान और अलाउद्दीन भागे भागे शेख खदाबाली के पास आकर उनसे उनकी खैरियत दरियाफ्त करते हैं। जवाबन शेख खदाबाली कहते हैं, मैं ठीक हूँ, आप बताएं यहाँ पर क्या हो रहा है? इसी दौरान मलहन खातून भी वहां पर पहुंच जाती है और पूछती है, मेरे शेख आपकी तबीयत कैसी है? इस पर शेख खदाबाली पूछते हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है? मलहन खातून बताती है कि यहाँ पर एक वबा फैल रही है मेरे शेख।
اس کے بارے میں ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے، پہلے آپ بتائیں کہ آپ کی طبیعت کیسی ہے۔ پھر علاؤدین بڑے جذباتی ہو کر پوچھتے ہیں، میرے شیخ، میری اماں اور میرے بابا وہ دونوں کہاں پر ہے؟ شیخ ادابالی بتاتے ہیں کہ آپ کے بابا اور آپ کی اماں وہ دونوں مارماراجک قلعے کے زندان میں ہیں۔ سلطان نے فیصلے کی سماعت تک ان دونوں کی گرفتاری کا حکم دیا ہے۔ یہ سن کر اورحان کہتا ہے، ہم پہلے سے ہی جانتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوگا، ہم بابا اور بالا اماں کو وہاں پر نہیں چھوڑ سکتے میرے شیخ۔ ملہن خاتون کہتی ہے، ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم انہیں وہاں پر نہیں چھوڑیں گے میرے شیخ۔ مجھے بتائیں برہان، جیر کوتاہی اور باقی سپاہی کہاں پر ہے؟ شیخ ادابالی کہتے ہیں، وہ مارماراجک قلعے کے باہر انتظار کر رہے ہیں، وہ عثمان صاحب کو آزاد کرنے کے لیے جائیں گے۔ ملہن خاتون کہتی ہے، تو مطلب یہ کہ ہم انہیں آزاد کریں گے، میں اسمیان سلطانہ کو جال میں پھنساؤں گی اور سپاہی جا کر عثمان صاحب اور بالا خاتون کو آزاد کروائیں گے۔ عثمان صاحب کے بیٹے اورحان اور علاؤدین یعنی شیر کا خیال رکھیں گے اور آپ وبا سے متعلق احتیاطی تدابیر پر کام کریں گے۔ دوسری جانب مارماراجک قلعے کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر سلطانہ رات کے ٹائم اوچی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہوتی ہے۔ سلطانہ اوچی سے یہ کہہ رہی ہوتی ہے، تم کانتا کوزینوس کو خاموشی کے ساتھ اندر لے آؤ، میں سلطان کو دیکھتی ہوں۔ یہ سن کر اوچی آگے بڑھتا ہے اور سلطانہ دیوان کے اندر داخل ہوتی ہے۔ سلطانہ کو دیکھ کر علاؤدین آگے بڑھتے ہیں اور اپنی والدہ سلطانہ سے گلے ملتے ہیں، جس پر والدہ سلطانہ اپنے بیٹے علاؤدین سے کہتی ہے کہ میرے بہادر بیٹے، تم کیسے ہو؟ تمہاری آمد سے سرحدوں پر امن قائم ہو گیا۔ جواباً سلطان علاؤدین کہتے ہیں، عثمان اب ہمارے پاس ہے، مقدمے میں اسے موت کی سزا سنائی جائے گی۔ ہم جیت گئے، ہم جیت گئے، ہم جیت گئے والدہ سلطانہ، آپ کی بدولت ہم جیت گئے، آپ کی طاقت کا شکریہ، یہ کامیابی ہمارے دشمنوں کو ڈرانے کے لیے کافی ہوگی۔ پھر سلطان علاؤدین کہتے ہیں، میں مان گیا اماں، یہ سب آپ کی کامیابی ہے، لیکن جب ہم عثمان کو پھانسی دیں گے تو یہ لوگ خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ اسمیان سلطانہ کہتی ہے، لوگ مان لیں گے کہ عثمان باغی ہے اور وہ عثمان کی موت پر کچھ نہیں کہیں گے، آپ اس بارے میں بالکل فکر مند نہ ہو میرے سلطان۔ یہ سن کر سلطان علاؤدین مطمئن ہو کر کہتے ہیں، آپ ٹھیک کہہ رہی ہے والدہ۔ یہ سب سننے کے بعد والدہ سلطانہ سلطان علاؤدین سے کہتی ہے، آپ نے بہت بڑا سفر کیا ہے، آپ تھک گئے ہوں گے، میں آپ کے کھانے کا بندوبست کرتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ جیسے ہی مڑتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ پیچھے ملہن خاتون کمرے کے اندر داخل ہو گئی ہوتی ہے۔ ملہن خاتون کو دیکھ کر اسمیان سلطانہ کو نہایت ہی غصہ آ جاتا ہے۔ دوسرے کمرے میں کانتا کوزینوس اولف اور اوچی کے ساتھ عثمان صاحب کو زندان سے باہر نکالنے کا منصوبہ بنا رہے ہوتے ہیں۔ کانتا کوزینوس کہتا ہے، میرے لیے 10 آدمی کافی ہوں گے۔ پھر وہ اوچی سے پوچھتا ہے، اوچی بتاؤ کیا میرے آدمی زندان کے اندر موجود ہے؟ اوچی بتاتا ہے، وہ اندر موجود ہے۔ پھر اولف کانتا کوزینوس سے پوچھتا ہے، کانتا کوزینوس کیا تم نے کبھی عثمان کے ساتھ تلواروں کے ساتھ مقابلہ کیا ہے؟ میں عثمان سے کئی بار لڑ چکا ہوں اور اس کی خاتون بالا سے بھی۔ میں کبھی بھی اپنے دشمن کی تعریف نہیں کروں گا، لیکن آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کا دشمن کتنی طاقت رکھتا ہے۔ یہ سن کر کانتا کوزینوس کہتا ہے، میں حقیقت پسند ہوں، ہمارا مقصد عثمان نہیں بلکہ اس کی خاتون بالا ہے۔ جب تم اس کی خاتون بالا کے گردن پر اپنی خنجر رکھو گے تو عثمان خود بخود ہمارے ہاتھوں میں ہوگا۔ پھر اولوف کہتا ہے، چلو پھر یہ قصہ ختم کرتے ہیں۔ یہ سن کر اوچی کہتا ہے، سلطان علاؤدین کے خاص سپاہی زندان کا پہرا دے رہے ہیں۔ کانتا کوزینوس اوچی سے کہتا ہے، اولوف ہمارے لیے تمام سپاہیوں کو مار ڈالے گا اور سلطان علاؤدین یہی سمجھے گا کہ عثمان نے سارے سپاہیوں کو مار ڈالا ہے۔ یہ سن کر سب خوشی سے ہنسنے لگ جاتے ہیں اور منصوبے پر عمل کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ ادھر زندان میں بالا خاتون عثمان صاحب سے یہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ ظاہر ہے کہ ہم نے سلطان مسعود کو اغوا کر لیا تھا، اس لیے مقدمے کا فیصلہ بھی واضح ہے۔ مجھے سلطان علاؤدین کی نیت کچھ اچھی نہیں لگ رہی۔ اسی جگہ پر اس ایپیسوڈ کی اینڈ ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔